आपने जिंदगी भर की जमा पूंजी इकट्ठी की, अपना पेट काटा या परदेश में धक्के खाए और एक नामी ग्रामी हाउसिंग सोसाइटी की फाइल खरीद ली। आपको लगा आपने अपने और अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए एक प्लॉट बुक कर लिया है। लेकिन जरा एक मिनट रुक कर खुद से ये सवाल पूछे, क्या वाकई आपने कोई जमीन खरीदी है? जवाब है नहीं। आपके हाथ में सिर्फ एक कागज का टुकड़ा है, एक ऐसा रंगीन कागज जिसके पीछे ना कोई जमीन है, ना कोई नक्शा है और ना ही हुकूमत की कोई मंजूरी। इस वक्त पाकिस्तान में रियल एस्टेट के नाम पर तारीख की सबसे बड़ी और कानूनी पॉन्जी स्कीम चल रही है। एक ऐसा ऑर्गेनाइज्ड फ्रॉड जिससे इन्वेस्टमेंट का नाम देकर मिडिल क्लास और ओवरसीज पाकिस्तानियों की जेबों से अरबों रुपए निकाले जा रहे हैं। अगर आपने, आपके किसी दोस्त या रिश्तेदार ने जिंदगी में कभी भी किसी हाउसिंग सोसाइटी की कोई फाइल खरीदी है या मुस्तकबिल में खरीदने का सोच रहे हैं, तो स्क्रीन से नजरें मत हटाइएगा, क्योंकि पंच की इस हार्ड हिटिंग इन्वेस्टिगेशन में हम मुकम्मल डॉक्यूमेंट्स और ऑफिशियल रिपोर्ट्स के साथ आपको दिखाएंगे कि इस प्लॉट माफिया का एक आम आदमी को लूटने का तरीकेकार क्या है। कैसे महज चंद एकड़ जमीन पर हजारों फाइलें बेच दी जाती हैं। बगैर जमीन के ये सोसाइटियां रातों रात अरबों रुपए कैसे इकट्ठे कर लेती हैं। दिन रात मेहनत करने वाले ओवरसीज पाकिस्तानियों को किस तरह शीशे में उतारा जाता है। इस फ्रॉड का लेवल कितना बड़ा है और ये माफिया कितना खतरनाक है। जिसके साथ फ्रॉड हो जाता है वो थानों और कचहरियों में कैसे रुल जाता है और हमारे सरकारी इदारे क्यों खामोश है। ये वो बिटर रियलिटीज है जो कोई प्रॉपर्टी डीलर या डेवलपर कभी नहीं चाहेगा कि आपको पता चले, और ना ही आपका मेन स्ट्रीम मीडिया इस पर बात करने को तैयार है। और हाँ, वीडियो के आखिर में हम आपको 4 ऐसी प्रैक्टिकल चीजें बताएंगे जिन्हें चेक करके आप खुद को और अपनी जमा पूंजी को इस माफिया से हमेशा के लिए बचा सकते हैं। देखें, इतने ताकतवर माफिया को सीधा एक्सपोज करना कोई आसान गेम नहीं है। इसके पीछे हमारी टीम का बहुत सा टाइम, रिसोर्सेज और एक बहुत बड़ा रिस्क इन्वॉल्व होता है। हमारी इस इंडिपेंडेंट जर्नलिज्म की असल लाइफलाइन सिर्फ आप है। अगर आपको हमारी ये एफर्ट सच्ची लगे तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को हर उस शख्स तक पहुंचाएं जो इस माफिया का शिकार हो सकता है। तो आइए इस काले धंधे को बेनकाब करते हैं। पाकिस्तान में एक आम आदमी का सबसे बड़ा ख्वाब क्या है? अपना घर, अपनी एक छत, कोई रिटायर्ड पेंशनर हो, परदेश में खून पसीना एक करने वाला ओवरसीज पाकिस्तानी हो, या सुबह से शाम ड्यूटी देने वाला कोई तनख्वाहदार तबका। शहर के अंदर तैयार और महंगा प्लॉट खरीदना अब इनकी पहुंच से बाहर हो चुका है। तो जब जेब में पैसे कम हो और ख्वाब अपना घर बनाने का हो, तो एक आम आदमी क्या करता है? वो शहर के मज़ाफात में बनने वाली नई हाउसिंग सोसाइटीज का रुख करता है। और यकीन करें, बहुत से लोगों को प्लॉट या प्रॉपर्टी खरीदने का बिल्कुल कोई तजर्बा ही नहीं होता। बिल्कुल यहीं से ये सिस्टम आपके लिए एक ऐसा जाल बिछाता है जिसे हम फ्रॉड कहते हैं। ये हाउसिंग सोसाइटीज आपको घेरने के लिए दर्जनों दिल फरेब झांसे तैयार करती हैं। और याद रखें, धोखा हमेशा बहुत हसीन होता है। कहीं सस्ते प्लॉट और आसान किस्तें, कहीं प्राइम लोकेशन का लालच आपके जहन के साथ खेला जाता है। सर, बुकिंग बड़ी तेज हो रही है, आज ले लें, कल इसका रेट आसमान पर जाना है। आम आदमी सोचता है आज सस्ता लो, कल महंगा बेचो। यही सोच उसे सोसाइटी के दफ्तर तक ले जाती है। सूटेड बूटेड डीलर ब्रीफिंग देता है, साइट का विजिट करवाता है, लेकिन ग्राउंड पर क्या है? दूर दूर तक सिर्फ उड़ती हुई मिट्टी या फिर इनका अपना आलीशान दफ्तर और एक आध डेमो घर। डीलर आपको कन्विंस करता है कि मार्केट में इस सोसाइटी की कितनी हाइप है। आप बातों के जादू में आते हैं और अपनी सालों की जमा पूंजी इनके हवाले कर देते हैं और बदले में प्लॉट की बुकिंग की फाइल ले लेते हैं। अब सीन देखिए, डीलर आपको उस बंजर मिट्टी पर खड़ा करता है, हवा में हाथ से इशारा करता है और कहता है, सर वो फलां जगह पर आपका प्लॉट होगा। आपको लगता है आपने जमीन खरीद ली। दर हकीकत उन्होंने जमीन बेची ही नहीं। बुकिंग के नाम पर आपके हाथ में सिर्फ एक कागज थमा दिया गया है जिस पर एक फर्जी नंबर लगा है। आप खुशी खुशी घर आते हैं कि प्लॉट बुक हो गया, जबकि हकीकत ये है कि आपने जमीन नहीं, महज एक रसीद खरीदी है। और सीधी सी बात है कि ये फाइल
کوئی پلاٹ نہیں ہے، تو پھر اصل پلاٹ کیا ہوتا ہے؟ سیدھی اور سادہ سی بات ہے کہ قانون کی نظر میں پراپرٹی صرف وہ ہے جس کی آپ کے نام پر باقاعدہ رجسٹری ہو اور پٹواری کے کھاتے میں آپ کے نام کا انتقال موجود ہو۔ یہ فائل تو محض ایک پرائیویٹ ڈیولپر کا کچا وعدہ ہے، تو پھر ردی کا یہ ٹکڑا یعنی فائل مارکیٹ میں آئی کہاں سے؟ 80s اور 90s کی دہائی میں جب بڑی کوآپریٹو سوسائٹیز اور DHA جیسے اداروں نے اپنا کام شروع کیا تو اس فائل سسٹم کی بنیاد پڑی۔ اس کا مقصد ہرگز فراڈ نہیں تھا، بلکہ یہ ایک خالص انتظامی مجبوری تھی۔ بات سیدھی سی تھی، جب کوئی بڑا ادارہ 1000 ایکڑ زمین لیتا ہے تو وہاں راتوں رات سڑکیں اور پلاٹ نہیں بن جاتے۔ اس لیے یہ سسٹم بنایا گیا کہ جب تک زمین پر کام مکمل نہیں ہوتا اور باقاعدہ قرعہ اندازی کے ذریعے پلاٹ کا نمبر نہیں لگ جاتا، تب تک انویسٹر کے پاس بکنگ کے ثبوت کے طور پر ایک عارضی رسید موجود رہے۔ لیکن پھر وقت بدلتا گیا، آبادی تیزی سے بڑھی، شہر پھیلنے لگے اور ایک عام آدمی کو اپنے گھر کے لیے زمین کی ضرورت پڑنے لگی۔ چھت کی اس بڑھتی ہوئی ڈیمانڈ کو کیش کرنے کے لیے پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹیز کا ایک پورا مافیا جنم لے گیا، جس نے اس سیدھے سادے ماڈل کو مکمل طور پر ہائی جیک کر لیا۔ انہیں سمجھ آ گئی کہ پاکستان کی عوام تو زمین کی بجائے کاغذ کی اس عارضی فائل پر ہی لاکھوں روپے لٹانے کو تیار ہے، اور بالکل یہیں سے بکنگ کی یہ سیدھی سادی پرچی تاریخ کے سب سے بڑے فراڈ کا ہتھیار بن گئی۔ لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ ایک عام آدمی اس فائل کو ایک پلاٹ یا لاکھوں روپے کیش کے برابر کیوں مان لیتا ہے؟ یہاں کھیلا جاتا ہے آپ کے دماغ کے ساتھ ایک نفسیاتی کھیل۔ ذرا غور کریں، مارکیٹ میں بکنے والی ہر فائل کے ساتھ 100 روپے سے لے کر 5000 روپے تک کا ایک اصلی سرکاری نوٹ یا سٹیمپ پیپر سٹیپل کیا ہوتا ہے۔ یہ کوئی اتفاق نہیں ہے۔ جب ایک عام آدمی اس فائل کے ساتھ اصلی نوٹ جڑا دیکھتا ہے تو اس کا دماغ دھوکہ کھا جاتا ہے۔ وہ لاشعوری طور پر اس پرائیویٹ کاغذ کو بھی ایک سرکاری اور قانونی چیز مان لیتا ہے۔ اسی نوٹ کے سہارے اس مافیا نے فائل کو مارکیٹ میں کیش کی طرح چلانا شروع کر دیا ہے۔ آج لو، کل پروفٹ پر آگے بیچ دو، بغیر کسی رجسٹری، بغیر کسی ٹیکس کے۔ آئیڈ کی ایک آفیشل رپورٹ بتاتی ہے کہ قانون میں اس فائل کی ویلیو 0 ہے۔ قانونی ماہرین کے مطابق یہ صرف دھوکہ نہیں بلکہ سیدھا سیدھا پاکستان کرنسی ایکٹ 1950 کی کھلی خلاف ورزی ہے، کیونکہ اس مافیا نے اسٹیٹ کی کرنسی کے پیرالل اپنی ایک پرائیویٹ کرنسی چھاپ لی ہے۔ لیکن ذرا ایک سیکنڈ کے لیے رکیے، یہ پیرالل کرنسی تو اس فراڈ کا صرف وہ حصہ ہے جو آپ کو نظر آ رہا ہے۔ اصل خوفناک کہانی تو اس فائل کے پیچھے ہے۔ ہماری انویسٹیگیشن اور سرکاری ریکارڈ کا ایک انتہائی کڑوا سچ سن لیں۔ آپ جن فائلوں پر اپنی جمع پونجی لگا رہے ہیں ان میں سے 80% کے پاس گراؤنڈ پر اتنی زمین موجود ہی نہیں جتنی وہ بیچ چکے ہیں۔ جی ہاں، 0 لینڈ۔ صرف پنجاب میں 4000 ہاؤسنگ سوسائٹیاں غیر قانونی ہیں۔ لاہور، پنڈی یا کراچی، ہر بڑے شہر کا سرکاری کھاتہ چیخ رہا ہے کہ بکنے والی 80% فائلوں کے پیچھے سرے سے کوئی زمین موجود ہی نہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ جب زمین ہے ہی نہیں تو سوسائٹی بنتی کیسے ہے؟ جواب ہے پری لانچنگ۔ یہ مافیا زمین نہیں، صرف خواب بیچتا ہے۔ یہ شہر کے باہر کسی مین روڈ پر بمشکل چند کنال کا ایک ٹکڑا خریدتے ہیں، وہاں ایک انتہائی چمکدار اور دیو ہیکل گیٹ کھڑا کر دیتے ہیں۔ زمین ان کی نہیں ہوتی، لیکن اس ایک گیٹ کی تصویر پر مارکیٹ میں ہزاروں فائلیں پھینک دی جاتی ہیں۔ یعنی زمین خریدی 1% اور فائلیں بیچ دی 100% کی۔ عوام کا اربوں روپیہ اکٹھا ہوتا ہے اور اسی کیش سے آگے جا کر مزید زمین لی جاتی ہے، یا پھر راتوں رات یہ مافیا سارا کیش لے کر غائب ہو جاتا ہے۔ یہ کوئی ہوائی فائر نہیں ہے۔ آپ نیب کا ریکارڈ اٹھا کر دیکھ لیں۔ پاکستان کا بدنام زمانہ ایڈن ہاؤسنگ سکینڈل ہو، جس میں ہزاروں بیواؤں اور پینشنرز کے 25 ارب روپے ڈوب گئے، یا 2024 میں CDA کے آڈٹ میں پکڑی گئی اسلام آباد کی 99 فیک سوسائٹیز ہوں، سب کا طریقہ واردات بالکل یہی تھا۔ اب ذرا سوچیں، پڑھے لکھے لوگ ان کے جال میں پھنستے کیسے ہیں؟ یہاں چلتی ہے پاکستان کی سب سے بڑی ہائپ مشین۔ یہ مافیا زمین پر نہیں، مارکیٹنگ پر کروڑوں روپے لگاتا ہے۔ نامور یوٹیوبرز اور مشہور ایکٹرز کو خریدا جاتا ہے۔ آپ کو موبائل سکرین پر
दुबई जैसा लाइफ स्टाइल दिखाया जाता है, जबकि ग्राउंड पर सिर्फ मिट्टी उड़ रही होती है। फिर ये आपको धोखा देने के लिए ब्रांड हाईजैकिंग भी करते हैं, यानी ये अपनी 2 कौड़ी की गैर कानूनी सोसाइटी के नाम के साथ डिफेंस, इनक्लेव, सिटी, यहाँ तक के आर्मी जैसे भारी भरकम अल्फाज भी लगा देते हैं ताकि आम आदमी इसे कोई बड़ा सरकारी या सर्टिफाइड प्रोजेक्ट समझ ले। आप आरडीए की गैर कानूनी सोसाइटीज की ऑफिशियल लिस्ट उठाकर देखें, आपको इसमें आर्मी रेजिडेंशिया, डिफेंस व्यू और एक्स सर्विसमैन हाउसिंग स्कीम जैसे दर्जनों नाम मिलेंगे। ये मुकम्मल गैर कानूनी प्रोजेक्ट्स थे जिन्होंने सिर्फ नाम के जरिए अवाम को लूटा। यहाँ तक के पाक फौज के इदारे ISPR को बाकायदा अखबारात में इश्तिहार देकर तरदीद करनी पड़ी कि इन जाली सोसाइटियों का पाकिस्तान आर्मी से कोई ताल्लुक नहीं है। अब यहाँ एक बात समझे, पाकिस्तान के कानून के मुताबिक अवाम को एक मरला ज़मीन बेचने के लिए भी हर सोसाइटी के लिए ज़रूरी है कि वो पहले मुतलका इदारे जैसे LDA या CDA से बाकायदा मंजूरी यानी NOC ले। इस NOC के बगैर ये सोसाइटियाँ ना तो मार्केटिंग कर सकती हैं और ना ही जमीन का 1 इंच भी बेच सकती हैं। तो फिर सवाल ये है कि जब ये गैर कानूनी है तो सड़कों पर इनके बड़े बड़े बिल बोर्ड्स कैसे लग जाते हैं, इनके दफ्तर खुलेआम कैसे चलते हैं। यहाँ से शुरू होता है सिस्टम को खरीदने का काला खेल। एक सोसाइटी अवाम से अरबों रुपए इकट्ठे करती है और इसका एक भारी हिस्सा रिश्वत की सूरत में ऊपर तक जाता है। मुकामी पुलिस थानों से लेकर डेवलपमेंट अथॉरिटीज के राशि अहलकारों तक सबका माहाना हिस्सा तय होता है। सिस्टम को खरीदने के बाद ये माफिया अवाम को फंसाने के लिए सड़कों पर आता है। ये जो बड़े बड़े बिल बोर्ड्स लगाते हैं, इनके बिल्कुल कोने में छोटा सा लिख देते हैं NOC अप्लाइड, मतलब हमने मंजूरी की सिर्फ दरख्वास्त दी है। लेकिन सड़क से गुजरते हुए एक आम खरीदार की नजर सिर्फ NOC पर पड़ती है और वो धोखा खा जाता है। और बाज तो इससे भी 2 हाथ आगे हैं, वो सीधा सीधा जाली NOC नंबर लगाकर धड़ल्ले से मार्केटिंग करते हैं। इसकी एक जीती जागती मिसाल गोजर खान की एक हाउसिंग सोसाइटी थी। ये बन रही थी गोजर खान में, लेकिन इसकी मार्केटिंग और बिलबोर्ड्स लाहौर के पोश इलाकों में लगे हुए थे। जब मैंने खुद इसका फैक्ट चेक किया तो पता चला कि बोर्ड पर लिखा गया NOC नंबर मुकम्मल तौर पर फर्जी और जाली था। मैंने RDA में इसकी बाकायदा शिकायत की और प्रॉफिट मैगजीन की अपनी एक स्टोरी में सबूतों के साथ इस फ्रॉड को एक्सपोज किया, जिसके बाद मुझे इस माफिया की तरफ से ढेर सारी धमकियां भी वसूल हुई। लेकिन अगर कोई खरीदार ज्यादा होशियार निकले और बुकिंग से पहले सोसाइटी के ऑफिस जाकर सीधा NOC का पूछ ले, तो यहाँ ये माफिया एक इंतहाई शातराना सफेद झूठ बोलता है। या तो ये आपको कह देते हैं कि सर हमने अप्लाई किया हुआ है, बस कुछ दिनों में NOC आ जाएगा। और अगर आप ज्यादा सवाल करें तो डीलर दराज से SCCP की मोहर वाला एक सर्टिफिकेट निकाल कर दिखा देता है। आम बंदा सरकारी मोहर देखकर मुतमिन हो जाता है, लेकिन कानूनी माहिरीन के मुताबिक ये इस सदी का सबसे बड़ा धोखा है। SCCP सिर्फ एक कंपनी रजिस्टर करता है, वो किसी को जमीन बेचने की मंजूरी नहीं देता। जमीन बेचने का NOC सिर्फ और सिर्फ मुतलका डेवलपमेंट अथॉरिटीज दे सकती हैं। अब जरा सोचिए, इस पूरे फ्रॉड का सबसे बड़ा निशाना कौन बनता है? इसका निशाना बनते हैं हम और आप, शहर में सस्ती और अपनी छत ढूंढने वाला हर आम पाकिस्तानी, और इनके साथ साथ हमारे ओवरसीज पाकिस्तानी जो परदेश में बैठे हैं और खुद आकर जमीन चेक नहीं कर सकते। इन्हें कैमरे के जरिए एयरपोर्ट से 5 मिनट की दूरी का झूठ बेचा जाता है। चले एक लम्हे के लिए मान लेते हैं कि आप बहुत खुशकिस्मत थे, आप किसी जीरो लैंड वाले फ्रॉड का शिकार नहीं हुए। आपने जिस सोसाइटी में फाइल ली उनके पास वाकई ग्राउंड पर कुछ ना कुछ जमीन मौजूद है। आप फाइल सीने से लगाकर मुतमिन हो जाते हैं कि शुक्र है जमीन तो है। लेकिन जरा एक मिनट, क्या इस खरीदी गई जमीन पर आपका प्लॉट मौजूद है? जब पंच की इन्वेस्टिगेशन टीम ने इन सोसाइटीज के मंजूर शुदा नक्शों और मार्केट में बिकने वाली फाइल्स का ग्राउंड पर मुआवजा किया तो एक नया और खौफनाक फ्रॉड सामने आया, जिसे मार्केट की जुबान में ओवर सेलिंग कहा जाता है। ये ओवर सेलिंग क्या है, इसे एक सादा सी मिसाल से समझें। फर्ज करें एक हाउसिंग सोसाइटी के पास सिर्फ इतनी जमीन है जिसमें बमुश्किल
1000 प्लॉट बन सकते हैं, लेकिन इसके मालिकान के लालच की कोई हद नहीं होती। ये मार्केट में 1000 की बजाय 3000 फाइलें छाप देते हैं। अब जरा खुद सोचें, जमीन कोई रबड़ तो है नहीं जिसे खींचकर बड़ा कर लिया जाए। इन इजाफी 2000 फाइलों को बेचना भी एक टेक्निक है, और ये फ्रॉड भी एक बड़े ऑर्गेनाइज तरीके से होता है। यहाँ एंट्री होती है इस काले नेटवर्क के एक इंतहाई खतरनाक मोहरे की, प्रॉपर्टी डीलर। और इन प्रॉपर्टी डीलर्स को जब हमने इन्वेस्टिगेट किया तो यकीन करें, तरीका वारदात किसी थ्रिलर मूवी जैसा था। होता कुछ यूं है कि सोसाइटी के मालिकान चंद बड़े डीलर्स को अपनी सोसाइटीज में रजिस्टर्ड करते हैं और ये इजाफी फाइलें कौड़ियों के भाव इन्हें दे देते हैं। फिर डीलर्स के खुफिया व्हाट्सएप ग्रुप्स में एक सोची समझी प्लानिंग के तहत एक तूफान खड़ा किया जाता है। फलां सोसाइटी की फाइल शॉर्ट हो गई है, मार्केट में माल नहीं मिल रहा, जिसके पास कैश है जल्दी खरीदो। ये शोर, ये हाइप मुकम्मल तौर पर एक आर्टिफिशियल डिमांड होती है। ग्राउंड पर कोई असल खरीदार नहीं होता। ये डीलर्स आपस में ही एक दूसरे को फाइलें बेचने का ड्रामा करके इस कागज के टुकड़े का रेट बढ़ा रहे होते हैं। इसे मार्केट की जुबान में पंप एंड डंप स्कैम कहा जाता है। इस मसनूई तूफान का असर ये होता है कि एक आम आदमी घबरा जाता है। उसे लगता है कि वाकई कोई सोने की कान हाथ लगने वाली है। जब वो फाइल की डिमांड करता है तो डीलर इस फाइल पर ऑन मांगना शुरू कर देते हैं। सोसाइटी ने फर्ज करे 6 लाख की फाइल निकाली, डीलर्स इस पर 3-3 लाख रुपए तक ऑन मांगते हैं। एक आम आदमी लालच का शिकार होकर ऑन पर वो इजाफी फाइल खरीदता है कि कल महंगी बिकेगी, लेकिन लालच बुरी बला है। जैसे ही इन डीलर्स का टारगेट पूरा होता है तो ये माफिया मार्केट से अचानक गायब हो जाता है। व्हाट्सएप ग्रुप्स खामोश हो जाते हैं। इन इजाफी फाइल्स को इदारों से बचाने की भी एक टेक्निक लगाई जाती है। सोसाइटीज ऐसी फाइल्स को अपने ऑफिशियल रिकॉर्ड में एंटर ही नहीं करती, बल्कि मार्केट में एक कच्चा कागज इंट्रोड्यूस करवाती हैं जिसे रियल एस्टेट में एफिडेविट कहा जाता है। ये दरअसल एक ओपन और अनरजिस्टर्ड पर्ची होती है जिसके पीछे कोई प्लॉट नंबर नहीं होता। इसे जानबूझकर सिर्फ ब्लैक मार्केट और व्हाट्सएप ग्रुप्स में चलाया जाता है ताकि इदारों को ये इजाफी फाइलें कहीं नजर ही ना आए। लेकिन हर फ्रॉड की एक हद होती है। जब मार्केट गिरती है, गुब्बारा फटता है और ये 2000 इजाफी खरीदार सोसाइटी के दफ्तर जाकर अपना प्लॉट मांगते हैं तो सोसाइटी के पास जमीन तो होती नहीं। उस वक्त इन इजाफी खरीदारों के साथ शुरू होता है इस माफिया का एक और खतरनाक खेल, जिसे मार्केट में मर्जिंग कहते हैं। आम आदमी को ब्लैकमेल करके एक जाल में फेंका जाता है। आपको मजबूर किया जाता है कि अपनी 2 फाइलें सोसाइटी को वापस करो और इनकी कीमत एक फाइल में मर्ज करवा लो, या फिर धमकी दी जाती है कि अपनी फाइल आधे रेट पर हमें वापस बेच दो वरना ये भी डूब जाएगी। इसकी सबसे क्लासिक मिसाल पाकिस्तान का सबसे बड़ा ब्रांड बहरिया टाउन कराची है। जब सुप्रीम कोर्ट ने एक तारीखी फैसले में इनकी जमीन की कानूनी हद मुकर्रर की तो एक भयानक सच सामने आया। पता चला कि स्पोर्ट्स सिटी और पैराडाइज ब्लॉक की हजारों फाइलों के पीछे ग्राउंड पर सिरे से कोई जमीन मौजूद ही नहीं थी। अवाम ने पैसे वापस मांगे तो उन्हें बहरिया की अपनी मर्जिंग पॉलिसी के जरिए ब्लैकमेल किया गया। मुतासरीन को मजबूर किया गया कि अपनी डूबती रकम नई और महंगी फाइलों में फेंके, और जिसने रिफंड मांगा उस पर इतनी भारी कटौती लगाई गई कि पूरी मार्केट क्रैश कर गई। चले हम फिर से मान लेते हैं कि आपकी किस्मत वाकई बहुत अच्छी थी। आपकी फाइल ओवर सेलिंग और मर्जिंग की भेंट नहीं चढ़ी। आपने सालों तक हर महीने अपना पेट काट कर किस्तें भी पूरी कर दी, और फिर बिल आखिर वो दिन आ जाता है जिसका हर खरीदार को बेसब्री से इंतजार होता है, यानी कुरानंदाजी, या जिसे बैलेटिंग कहा जाता है। बड़े बड़े शामियाने लगते हैं, स्क्रीनें लगाई जाती हैं और स्टेज पर खड़ा सोसाइटी का मालिक मुस्कुराकर एक बटन दबाता है। स्क्रीन पर नंबर घूमते हैं और आपको बताया जाता है कि ये 100% डिजिटल और शफाफ कुरानंदाजी है। लेकिन क्या वाकई ऐसा है? जब पंच की इन्वेस्टिगेशन टीम ने आईटी एक्सपर्ट्स की मदद से इस डिजिटल कुरानंदाजी का पोस्टमार्टम किया तो एक ऐसा सच सामने आया जिसने इस नाम नेहाद शफाफियत की धज्जियां उड़ा दी। ये कोई कुरानंदाजी नहीं है, ये कंप्यूटर कोडिंग का काला जादू है। हमारे ज़राए और मार्केट के अंदरूनी लोग बताते हैं कि इस कुरानंदाजी के सॉफ्टवेयर में बाकायदा बैकडोर कोडिंग की जाती है।
یعنی بٹن دبنے سے پہلے ہی یہ طے ہوتا ہے کہ کون سا پلاٹ کس کی جھولی میں گرے گا۔ کیا آپ نے کبھی اس بات پر غور کیا ہے کہ ہزاروں لوگوں کی اس قرعہ اندازی میں مین روڈ، کارنر اور پارک فیسنگ جیسے سب سے مہنگے اور پرائم پلاٹ ہمیشہ سوسائٹی کے مالکان، ان کے فرنٹ مینز یا پراپرٹی ڈیلرز کے نام ہی کیوں نکلتے ہیں؟ یہ کوئی اتفاق نہیں ہے، یہ ایک سوچی سمجھی ڈیجیٹل واردات ہے۔ لیکن کہانی کا کلائمیکس تو بھی باقی ہے۔ اب شروع ہوتی ہے ڈیولپمنٹ چارجز کی بتاخوری۔ اگر بکنگ کے وقت چارجز طے تھے تو وہ ان کا قانونی حق ہے، لیکن فراڈ تب ہوتا ہے جب آپ کو سستی فائل کا جھانسا دے کر پھنسایا جائے۔ سالوں بعد اچانک آپ کے گھر ایک نوٹس آتا ہے کہ لاکھوں روپے ڈیولپمنٹ چارجز فوری جمع کروائیں۔ اس وقت پاکستان کی کنزیومر کورٹس اور ڈیولپمنٹ اتھارٹیز ایسی ہزاروں شکایات سے بری پڑی ہیں۔ مارکیٹ میں آج کل اس کی کلاسک مثالیں موجود ہیں، جہاں 15 لاکھ کی فائل پر 25 لاکھ روپے کے ڈیولپمنٹ چارجز مانگ لیے جاتے ہیں۔ یعنی پلاٹ سے مہنگی اس کی ڈیولپمنٹ، اور اگر آپ یہ دینے سے انکار کر دیں تو سیدھی بلیک میلنگ ہوتی ہے، پیسے دو ورنہ فائل کینسل اور پچھلی ساری قسطیں ضبط۔ ایک عام آدمی اپنا پچھلا سرمایہ ڈوبتا دیکھ کر چپ چاپ اس قانونی بھتا خوری کے آگے سر جھکا لیتا ہے۔ جب ایک عام آدمی لٹ جاتا ہے تو وہ کہاں جاتا ہے؟ وہ اپنی جعلی رسیدیں اور رنگ برنگی فائلیں لے کر انصاف کی امید میں تھانے جاتا ہے۔ پولیس اس کھلے عام فراڈ کو دیوانی معاملہ بنا کر کیس سیدھا دیوانی عدالتوں میں دھکیل دیتی ہے، اور پاکستان میں دیوانی مقدمے کا مطلب ہے ایک ایسی اندھی سرنگ جہاں دادا مقدمہ دائر کرتا ہے اور فیصلہ پوتے کے دور میں آتا ہے۔ ایک غریب آدمی وکیلوں کی فیس بھرتا ہے اور تاریخیں بھگتتا رل جاتا ہے۔ لیکن یہ تو تھا ایک یا دو افراد کا کیس۔ کیا ہوتا ہے جب کسی بڑے ریئل اسٹیٹ برانڈ کے ہاتھوں ایک دو نہیں بلکہ ہزاروں لوگ لٹ جاتے ہیں اور فراڈ کا والیوم چند لاکھ سے نکل کر اربوں اور کھربوں روپے تک پہنچ جاتا ہے؟ تب انٹری ہوتی ہے نیب کی۔ جب کوئی بڑا ریئل اسٹیٹ مگرمچھ نیب کے شکنجے میں آتا ہے تو وہ گھبراتا نہیں ہے، وہ اپنے مہنگے ترین وکیلوں کی فوج کے ساتھ نیب کے دفتر جاتا ہے اور قانون کے ایک ایسے چور دروازے کا استعمال کرتا ہے جسے پلی بارگن کہا جاتا ہے۔ لیکن ذرا اس پلی بارگن کی تلخ حقیقت اور اس کے معاشی پہلو کو سمجھے۔ فرض کریں ایک عام تنخواہ دار آدمی نے 2010 میں گھر بنانے کا خواب دیکھا اور اپنا پیٹ کاٹ کر 15 لاکھ روپے سوسائٹی کو دیے۔ اس کے ساتھ فراڈ ہوا، وہ 10 سال عدالتوں اور نیب کے چکر کاٹتا رہا۔ بالآخر نیب نے مافیا کو پکڑا، پلی بارگن ہوئی اور 2020 میں اس غریب آدمی کو اس کے 15 لاکھ روپے واپس مل گئے۔ وہ خوش ہو کر گھر چلا گیا، لیکن کیا اسے واقعی انصاف ملا؟ 2010 میں اس 15 لاکھ روپے سے وہ ایک اچھا خاصا پلاٹ خرید سکتا تھا، لیکن 10 سال بعد جب مہنگائی بڑھ گئی، کرنسی ڈیپریشیٹ ہو گئی، یعنی 2020 میں اس 15 لاکھ سے وہ اس پلاٹ کی صرف 4 دیواری بھی نہیں کھڑی کر سکتا۔ اس کے پیسوں کی ویلیو زیرو ہو چکی ہے۔ اور دوسری طرف ذرا اس پراپرٹی ٹائکون کا حساب دیکھیں، اس نے عوام سے اربوں روپے اکٹھے کیے، ان پیسوں کو 10 سال تک اپنے دوسرے پروجیکٹس میں لگایا، انویسٹ کیا اور ان سے مزید کھربوں روپے کمائے۔ آپ دیکھیں کہ فراڈ کا والیوم کتنا بڑا ہے۔ یہ چند کروڑ کا کھیل نہیں ہے۔ آفیشل ڈاکیومنٹس، سینٹ کمیٹیز اور اتھارٹیز کے ریکارڈ کے مطابق پورے پاکستان میں 5000 سے زائد غیر قانونی سوسائٹیاں کام کر رہی ہیں۔ پچھلے چند سالوں میں 25 لاکھ سے زائد خاندان ان فائلوں کا شکار ہو چکے ہیں۔ اس سب پر ہمارا مین میڈیا بھی بات نہیں کرتا، کیونکہ اب میڈیا کو ایک انڈسٹری بنا دیا گیا ہے۔ براہ راست کئی چینلز ہاؤسنگ سوسائٹیز کے مالکان نے خرید لی ہیں۔ یہ اشتہارات دیتے ہیں، با اثر ہیں، اس لیے ان کے خلاف رپورٹنگ نہیں ہوتی، اور جو کرتے ہیں انہیں کروڑوں کے ہرجانے بھیجنے کے ہتھ کنڈے استعمال کیے جاتے ہیں۔ حالیہ دنوں میں کم از کم پنجاب کی حد تک اس مسئلے پر کچھ توجہ دی گئی ہے۔ پنجاب حکومت نے باقاعدہ ایک نیا بل پرپوز کیا ہے جسے نام دیا گیا ہے پنجاب پراپرٹی ایکٹ 2026۔ اس پرپوز بل میں اس ریئل اسٹیٹ کینسر کا ایک سیدھا علاج تجویز کیا گیا ہے، وہ یہ کہ پنجاب بھر میں فائل نامی اس 2 نمبر کرنسی اور ہوا میں پلاٹ بیچنے پر مکمل طور پر پابندی لگائی جائے۔ اس ڈرافٹ کے مطابق اگر کوئی مافیا
اوور سیلنگ کرے گا تو اسے نیب کی پلی بارگین سے کلین چٹ نہیں ملے گی، بلکہ اس کے لیے 5 سے 10 سال کی قید تجویز کی گئی ہے۔ لیکن کیا محض ایک بل کا ڈرافٹ بن جانا کافی ہے؟ اسلام آباد کو دیکھ لیں، وہاں ریئل اسٹیٹ ریگولیشن ایکٹ 2020 یعنی ریرا سالوں پہلے پاس ہو چکا ہے۔ مقصد وہاں بھی یہی تھا کہ بغیر زمین کے فائلیں نہ بکیں، لیکن گراؤنڈ ریئلٹی کیا ہے؟ آج بھی اسلام آباد اور پنڈی کی حدود میں اسی قانون کی ناک کے نیچے فائلوں کا فراڈ اور اوور سیلنگ کھلے عام جاری ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس قانون کو اس کی اصل روح کے ساتھ نافذ ہی نہیں کیا گیا۔ تو پھر کیا اس ساری انویسٹیگیشن کا مطلب یہ ہے کہ ایک عام پاکستانی گھر کا خواب دیکھنا چھوڑ دے؟ بالکل نہیں۔ خواب ضرور دیکھیں، لیکن آنکھیں بند کر کے سودا مت کریں۔ ذرا سوچیں، آپ ایک تربوز بھی خریدنے جاتے ہیں تو کٹوا کر لال دیکھ کر خریدتے ہیں، تو زندگی بھر کی کمائی پلاٹ پر لگاتے ہوئے اتنی غفلت کیوں؟ ہمارا مقصد ڈرانا نہیں، شعور دینا ہے۔ اگر آپ کہیں انویسٹ کرنے جا رہے ہیں تو پیسے دینے سے پہلے یہ 4 کام لازمی کریں۔ سب سے پہلے NOC چیک کریں، کسی سوسائٹی کے بل بورڈز اور NOC اپلائیڈ کے دھوکے میں مت آئے۔ کسی SCCP کی مہر کو حکومتی منظوری مت سمجھے۔ بکنگ سے پہلے خود LDA، CDA یا متعلقہ اتھارٹی کی ویب سائٹ پر جائیں، تصدیق کریں کیا اس سوسائٹی کے اس مخصوص بلاک کو زمین بیچنے کا NOC مل چکا ہے۔ دوسرا یہ کہ سوٹڈ بوٹڈ ڈیلر کی 3D ویڈیوز پر پلاٹ مت لے، ڈیلر سے زمین کا خسرہ نمبر مانگے، وہ نمبر لے کر خود پٹواری یا لینڈ ریکارڈ سینٹر جائیں، چیک کریں کہ جو زمین آپ کو بیچی جا رہی ہے کیا وہ سوسائٹی کے نام پر ٹرانسفر ہو چکی ہے۔ تیسرا چیک کریں NEC نمبر، یہ وہ کڑوا سوال ہے جو یہ مافیا ہمیشہ آپ سے چھپاتا ہے۔ ڈیل کرنے سے پہلے NEC لازمی مانگے، یہ اس بات کا سرکاری ثبوت ہے کہ اس زمین پر کوئی بینک لون نہیں، عدالت کا کوئی سٹے آرڈر نہیں، اور یہ ہر قانونی جھگڑے سے پاک ہے۔ چوتھا اور سب سے اہم چیک، فائل نہیں لینی۔ یہ پراپرٹی کی دنیا کا گولڈن رول ہے، ردی کے کاغذوں اور فائلوں پر کبھی انویسٹ مت کریں۔ اس مافیا کو صاف بتائیں کہ پیسے اسی دن ملیں گے جس دن پٹواری کے کھاتے میں رجسٹری اور آپ کے نام کا انتقال ہوگا۔ پہلے زمین کی قانونی ملکیت لیں، پھر پیسے دیں۔ اور جو لوگ فائل والے پلاٹ پر گھر بنا کر رہ رہے ہیں وہ بھی یہ سمجھ لیں کہ قانونی طور پر ان کی زمین کی مالک آج بھی سوسائٹی ہے۔ سوسائٹی کے دفتر جائیں اور باقاعدہ انتقال اور رجسٹری اپنے نام کروائیں، کیونکہ اینٹوں کا ڈھانچہ آپ کا ہو سکتا ہے لیکن سرکاری کھاتے کے بغیر زمین آپ کی نہیں۔ یہ اصول اپنا لیں، کوئی مگرمچھ آپ کی جیب پر ڈھاکہ نہیں ڈال سکتا۔ اگر آپ یا آپ کا کوئی جاننے والا کبھی اس پراپرٹی مافیا کا شکار ہوا ہے یا کسی سوسائٹی نے آپ کو بھی جھوٹے خواب دکھائے ہیں تو اپنی کہانی اور اپنا تجربہ ضرور شیئر کریں، اور اس ویڈیو کو ہر اس شخص تک لازمی شیئر کریں جو یا تو اس وقت اس مافیا کے چنگل میں پھنسا ہوا ہے یا اپنی زندگی بھر کی کمائی کہیں انویسٹ کرنے جا رہا ہے۔ جب تک ریئل اسٹیٹ مافیا موجود ہے، ہم ریئلٹیز کا یہ پنچ مارتے رہیں گے۔